मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। वमिनन्नासि मन यश्तरी लहवल हदीस। अल्लाह कहते हैं ये तो सीधे रास्ता है, लेकिन कुछ बेवकूफ़ ऐसे भी हैं जो इस सीधे रास्ते को छोड़कर बेकार बातों को ख़रीद लेते हैं। लहवल हदीस वो बातें जिनका न दुनिया में कोई फ़ायदा ना आखिरत, बेकार बातें। इस आयत का एक शान नुज़ूल है, वमिनन्नासि मन यश्तरी लहवल हदीस, कि लोगों में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो बेकार बातों को ख़रीद लेते हैं, यानी कुरान के बदले में या अल्लाह के रास्ते के बदले में। नदर इब्न हारिस जो था, ये काफिर था, ये फ़ारिस जाया करता था तिजारत के लिए। तो जब ये वहाँ जाता तो फ़ारिस में जो बादशाह लोग थे उनके महलों में भी जाना होता, और वहाँ अहले फ़ारिस से अपने बादशाहों के और अपने बहादुर लोगों के किस्से कहानियाँ सुन के आता, और वहाँ से एक नाचने वाली बांदी भी ले आया। तो ला के ना साहबा को, जो भी अरब लोग थे मक्का में, उन लोगों को कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमको मूसा के, कौम आद, कौम समूद के वाक़यात सुनाते हैं, छोड़ो उन वाक़यात को, मैं तुम्हें तारीख़ी किस्से सुनाता हूँ। तो वो किस्से बैठ के सुनाता। रुस्तुम, जो पहले ज़माने में जो पहलवान गुज़रे थे वो फ़ारिस में, रुस्तुम टाइप के, और उनकी किस्से कहानियाँ शुरू कर देता। लोग उसमें दिलचस्पी लेने लगते। दूसरा, उसने एक नाचने वाली बांदी रखी हुई थी जो गाने सुनाया करती थी। तो लोगों से कहता तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान सुनते हो, इधर आओ। वो बांदी नाचती थी और उनको गाने सुनाया करती थी। तो लोग फिर उसमें दिलचस्पी लेने लगे। तो इन सब चीज़ों को कुरान ने लहवल हदीस कहा कि इतनी अच्छी बात को छोड़कर तुम एक लहवल हदीस, गाने बजाने और इन बांदियों में और मौसीकी में दिलचस्प हो। मौसीकी के आलात भी इसमें दाखिल हैं, जैसे अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने लहवल हदीस की जो तशरीह की है, वो गाना बजाना, मौसीकी के आलात, तो ये सब चीज़ें इसमें दाखिल हैं। तो उलमा ने लिखा है कि कोई एक चीज़ इस आयत का मिज़दाक़ नहीं है। हर वो चीज़ जो अल्लाह की याद से आपको गाफिल कर दे और गफलत का ज़रिया बने, जो आपको कुरान और सुन्नत से दूर कर दे, उसमें ड्रामे, फिल्में और सारा दिन जो मैचेस देखते रहते हैं, बैठ के सारा दिन तबसरे करते रहते हैं, हर वो चीज़ जो आपको अट्रैक्ट करे अपनी तरफ इस तौर पर कि वो आपको अल्लाह से और इस्लाम से और कुरान से गाफिल कर रही है, वो तमाम चीज़ें लहवल हदीस में दाखिल हैं। अब इसी आयत से उलमा ने मौसीकी के नाजायज़ होने पर भी इस्तेदलाल किया है, क्योंकि मौसीकी भी, जो लोग गाने बजानों में लगते हैं उनको फिर कुरान से दिलचस्पी थोड़ी होती है। वो तो हर वक्त हेडफोन लगा के, हैंड फ्री लगा के नाचते रहते हैं, गाने सुनते रहते हैं। या बाज़ लोगों ने ये कहा है कि भाई ये अगर इससे हम गाने बजाने को हराम करार दें तो यहाँ तो वो गाना बजाना मुराद होगा लियुज़िल्ल अन सबीलिल्लाह, जो अल्लाह की याद से गाफिल करे। तो वो मौसीकी और वो गाने बजाने जो हमें अल्लाह की याद से गाफिल नहीं कर रहे, तो वो तो जायज़ होने चाहिए। तो खूब समझ लें, गाने बजाने या मौसीकी जो है ना, उसका नाजायज़ होना सिर्फ इस आयत से साबित नहीं है, उस पर दूसरे दलाइल भी हैं। उनमें सबसे बड़ी दलील ये है कि जिस चीज़ का भी दाइया और सबब मौजूद होता है, फिर भी वो चीज़ ना हो, इसका मतलब वहाँ शरीयत में मुमानात है। दुनिया की हर कौम में मौसीकी रही है, और ये ऐसी चीज़ है जिसकी तरफ इंसान माइल होता है। लेकिन हम देखते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, सहाबा में, कोई एक सहाबी भी हमें नहीं मिलता जिससे कोई एक बांसुरी तक का हमें सबूत मिल जाए, एक बाजे तक का हमें सबूत मिल जाए। इसका मतलब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से पाबंदी थी। इसकी मैं और आसान मिसाल देता हूँ। अरब में तस्वीरों का बड़ा रिवाज था, बुतों की तस्वीरें बनाते, पहाड़ों को तराश के मुजस्मे बनाया करते थे। अब फ़र्ज़ करें हमारे पास कोई हदीस ना होती तस्वीर के हराम होने के बारे में, फिर भी इतना हमारे लिए काफ़ी था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत सहाबा को, उसके बावजूद सहाबा ने नबी की तस्वीर नहीं बनाई, ना ताबीईन ने किसी सहाबी की तस्वीर बनाई, हालांकि वो तस्वीरों का फ़न तो उरूज पर था उस ज़माने में। तो ये ना बनाना इसकी अलामत है कि भाई इनको रोका गया है इस कमल से, वरना ये दाइया तो मौजूद है, रिवाज भी है, दिल भी चाहता है इंसान का अपने बड़ों की, आज भी लोग रखते हैं ना अपने बड़ों की एल्बम और यादगारें, अपने बच्चों की, अपने बाप दादों की, घरों में लटकी भी होती तस्वीरें, अपनी शादी ब्याह की। लेकिन हमें एक सहाबी नहीं मिलते कि उन्होंने कोई एक चिड़िया तक की तस्वीर बनाई हो अपने हाथ से। तो ये इसकी अलामत है, खुद एक वाज़ेह दलील है कि भाई ये मुमाना थी, तभी तो नहीं किया ना उन्होंने ये काम। तो जो लोग आज मौसीकी को हलाल करार दे रहे हैं ना, उसके दलाइल तराश रहे हैं और तावीलात करते हैं उन अहादीस में जिनमें मौसीकी को हराम करार दिया। जैसे हदीस में आता है तिरमिज़ी में, क़ुर्ब क़यामत में कुछ लोग गाने बजाने वाली औरतें लाएंगे और जो है वो नाच गानों की महफिल होगी,
موسیقی ان کے سروں پہ بجائی جائے گی اور اللہ ان سب کو زمین میں دھسا دے گا. تو تعویل کرتے ہیں کہ جی اس سے تو وہ موسیقی مراد ہے جو لڑکیوں کے ساتھ ہو اور یوں اچھل کود مچائی ہوئی وغیرہ وغیرہ جو بھی دلائل دیے جاتے ہیں. تو سوال پیدا ہوتا ہے بھائی اگر یہ آپ جس موسیقی کو جائز سمجھ رہے ہیں اگر یہ جائز ہوتا ہے تو کوئی ایک صحابی سے کوئی ایک ضعیف روایت میں تو ثبوت ملتا نا ہمیں کہ انہوں نے بانسری بجائی ہے یا کسی کا بیٹھ کے گانا سنا ہے ان لوگوں نے. اور اگر کوئی روایت ہمیں ملتی ہے غنا کے بارے میں تو وہ غنا سے مراد ترنم کے ساتھ کسی چیز کو پڑھنا, یہ روایتیں ہمیں ملتی ہیں. جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ طیبہ تشریف لے گئے تو لڑکیوں نے وہاں پر نبی کے استقبال میں چھوٹی بچیوں نے ترنم کے ساتھ اشعار پڑھے, طلع البدر علینا جو مشہور اشعار ہیں. تو اس طرح غنا کا لفظ ترنم کے ساتھ شاعری کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. جیسے حدیث میں آتا ہے من لم یتغنى بالقرآن لیس منا, جو قرآن میں تغنی غنا نہیں کرتا, غنا سے مراد خوبصورت آواز میں قرآن نہیں پڑھتا, وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو اب یہ تو نہیں کہ آپ قرآن معاذ اللہ گانے کے طرز پہ پڑھنا شروع کر دیں. تو اگر یہ جو موسیقی آج جس کو جائز ہونے کے پیچھے لوگ پڑے ہوئے ہیں, آج نئے نئے اسکالرز آ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں موسیقی جائز ہے, لوگوں کو نوجوانوں کو وہ خراب کر رہے ہیں, اس کا کوئی گنجائش ہوتی نا اسلام میں تو ایک بانسری کا ہمیں ثبوت مل جاتا ہے. جنید جمشید کی بات مجھے یاد آتی ہے, جب جنید جمشید رحمۃ اللہ علیہ نے گانے بجانے چھوڑے تو ظاہر ہے ایسے موقع پہ انسان گنجائش تلاش کرتا ہے, کہیں کسی مذہبی اسکالر سے, کہیں قرآن و سنت سے مجھے گنجائش مل جائے. تو بہت سے لوگوں نے جنید جمشید کو کہہ دیا گانے بجانے جائز ہیں اسلام میں, لیکن جنید جمشید کی ایک بڑی اہم بات ہے, اس نے کہا کہ میں نے بہت تلاش کیا کہ ایک بانسری تک کا بھی مجھے اگر ثبوت مل جائے نا تو میں دوبارہ موسیقی شروع کر دوں گا. تو میں نے تلاش کیا, کہیں بھی کسی اسکالر نے ایک بانسری تک کا بھی مجھے حدیث سے ثبوت نہیں دکھایا کہ صحابہ یا تابعین میں سے کسی نے بانسری بھی استعمال کی. اس سے پتہ چلتا ہے اسلام موسیقی کو پسند نہیں کرتا. اور یہاں بھی اللہ تعالیٰ نے جیسے عبداللہ بن عباس کی جو تفسیر ہے اس کے مطابق لہو الحدیث میں یہ غنا گانے بجانے اور موسیقی کے آلات شامل ہیں. اس کو اللہ نے ایک برائی کے طور پہ بیان کیا. یہ چیزیں عام طور پر اللہ کی یاد سے غافل کرتی ہیں. ہاں کچھ موسیقی ایسی ہے جس کے جواز میں اختلاف ہے, جیسے کہ جنگ کے موقع پر جو دف بجایا جاتا ہے یا لوگوں کو ابھارنے کے لیے جنگ کے موقع پر جو ہے وہ دف ڈھول وغیرہ بجایا جاتا ہے یا اس طرح کا کوئی ترانہ گایا جاتا ہے, تو ایسے موقع پر پھر فقہا کا اختلاف ہے. تو جہاں اختلاف ہوگا اور سوسائٹی کی ضرورت ہوگی تو وہاں خاص مواقع پر گنجائش سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے, لیکن نارملی جو ہے اس کا جواز, یہ اس کا فتویٰ دینا یہ ٹھیک نہیں ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ, اللہ کہتے ہیں لوگوں میں بعض ایسے لوگ ہیں جو بیکار باتوں کو خریدتے ہیں, لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, تاکہ اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکیں, بغیر علم, بغیر دلیل کے. یعنی ہونا تو یہ چاہیے آپ کے پاس کوئی دلیل ہے اسلام کے غلط ہونے کے لیے تو وہ لے کر آؤ. آپ دلیل تو لا نہیں سکتے, اب آپ انٹرٹینمنٹ میں لگا دیتے ہیں لوگوں کو, ڈراموں فلموں میں لگا دیتے ہیں. جیسے کہ آج کل مغربی دنیا کا ایک طریقہ یہی ہے کہ مسلمانوں کو بے حیائی میں لگا دیا, زنا میں, سگریٹ میں, چرس میں اور ان تمام چیزوں میں جب چسکا لگتا ہے تو پھر آدمی دلائل کو ایک طرف چھوڑتا ہے, پھر وہ کہتا ہے چھوڑو اسلام کو. تو یہ آج بھی مغربی دنیا اسی طرح اسلام سے لوگوں کو روکتی ہے, ہمیشہ سے روکتی رہی ہے. عیاشی میں لگا دیا آپ کو اور آپ کام کی زندگی سے محروم ہو گئے. آپ دیکھیں جب یہ فلسطین اور اسرائیل کا چل رہا تھا تو کرکٹ کے میچ آ رہے تھے, اس وقت لوگ اس کو چھوڑ کر میچوں میں دلچسپی لے رہے تھے. تو تمام وہ چیزیں جو آپ کو اللہ کی یاد سے اور ضروری کاموں سے غافل کر دیں وہ لہو الحدیث میں. ہاں ہر طرح کا لہو ہمیشہ حرام نہیں رہتا. کچھ لہو تو ایسے ہیں جیسے میں نے بتایا غنا اور موسیقی وہ ناجائز ہیں, اور کچھ لہو ایسے ہیں جو مباح ہیں. دوسری قسم لہو کی وہ ہے کہ جو صرف جائز ہے, یعنی کوئی ثواب بھی نہیں ہے, کوئی گناہ بھی نہیں ہے, جیسے ایسے ادھر ادھر آدمی کھیل کود کے ٹائم ویسٹ کر رہا ہو. ناپسندیدہ ضرور کہا جائے گا اس کو لیکن حرام نہیں. اور تیسری لہو کی قسم وہ ہے جو مستحب ہے, وہ دیکھنے میں لہو ہے, حقیقت میں وہ لہو نہیں ہے. جیسے وہ کھیل جو دماغی صحت کے لیے ضروری ہیں تاکہ آپ اپنے دماغ کو مفید کاموں میں استعمال کر سکیں, دماغ اس کے بغیر آپ کا فریش نہیں ہوتا, تو وہ صرف جائز نہیں, نیت اچھی ہو تو وہ ثواب بھی ہے.